बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, खबर यह है कि अमरीकी सदर ट्रंप के बाद अमरीकी सेंट्रल कमांड के चीफ जनरल मैकल ने भी भारत का बयानिया तहस नहस कर दिया है, बर्बाद कर दिया है, जिसके बाद भारत के अंदर सफ़े मातम बिछ गई है और मोदी हुकूमत का वहाँ की आवाम और अदारे गिराव कर रहे हैं। इस पे आज हमने आपको बताना है कि असल सूरत हाल क्या है और अमरीकी सेंट्रल कमांड के चीफ ने भारत का बयानिया क्यों जटलाया और पाकिस्तान का उसका बयानिया मुस्तरद होने के बाद और घसीटने के बाद पाकिस्तान का कद मज़ीद बड़ा हो गया है। इस पे भी हमने आपको बताना है। और दूसरी बड़ी अहम खबर यह है कि बजट में जो हुकूमत ने तनख्वाहदार तबके के साथ किया है, उसके खिलाफ तनख्वाहदार तबका यानी सरकारी मुलाजमीन जमा होने शुरू हो गए हैं और हुकूमत को उन्होंने बड़ा झटका देने का फैसला कर लिया है और सड़कों पे आने के लिए भी वो तैयार हो गए हैं। इस पे भी आज बात करेंगे। तो नाज़रीन, इससे पहले कि मैं प्रोग्राम का आगाज़ करूं, ये अमरीकी सेंट्रल कमांड के चीफ जनरल माइकल का एक छोटा सा क्लिप है, वो आप देख लें और सुन लें कि वो क्या कह रहे हैं पाकिस्तान के हवाले से कि पाकिस्तान को उन्होंने अपना बेहतरीन, दुनिया में बेहतरीन सपोर्टर करार दे दिया है, बेहतरीन दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग लड़ने वाले का मुल्क करार दे दिया है कि उनका बेहतरीन पार्टनर है पाकिस्तान दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में। ये ज़रा क्लिप सुनिए, उसके बाद हम बात करते हैं। तो जी नाज़रीन, आपने अमरीकी सेंट्रल कमांड के चीफ जनरल माइकल का ये गुफ्तगू सुनी कि वो क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जिस अंदाज में अमरीकी पार्टनर के तौर पर जंग लड़ी है, दुनिया इसकी मुतरफ़ है और दुनिया पाकिस्तान को सलूट कर रही है। अब देखना यह है कि अब मैंने आपको बताना है कि ये आज के मुख्तलिफ जो इंटरनेशनल और नेशनल अखबारात हैं, उसमें ये अमरीकी सेंट्रल कमांड के सरबराह जनरल माइकल एरिक कुरेला की जो हेडलाइंस हैं वो बनी हैं। हेडलाइंस जो उन्होंने पाकिस्तान का जो सर फ़ख्र से बुलंद किया है और दुनिया की जो आंखों में भारत जैसे गमाशते और उसके दोस्त एक यहूदी मुल्क ने जो प्रोपेगेंडा किया था, जो पाकिस्तान को वो दहशतगर्द एक मुल्क करार दे रहे थे, उसके मुंह पे बहुत बड़ा तमाचा मारा है और दुनिया ने तस्लीम कर लिया है पाकिस्तान की जुर्रत को भी, और दुनिया सलाम कर रही है इस वक्त पाकिस्तान को, और पाकिस्तान का कद जो है वो आसमानों से छू रहा है। इस पर मैंने बताना कि वो अमरीकी सेंट्रल कमांड के जो सरबराह जनरल माइकल वो क्या कह रहे हैं। उन्होंने कल जो ख़िताब किया, वो ख़िताब के मंदरजात मैं आपकी नज़र कर रहा हूँ। वो कहते हैं, जनरल माइकल एरिक कुरेला ये कहते हैं कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान को मैं अपना यानी कि अमेरिका का और दुनिया का अहम शराकतदार करार देता हूँ। ये बहुत बड़ी बात है। आगे चल के वो कहते हैं कि पाकिस्तान के दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ मुस्बत और फाल किरदार को पूरी दुनिया सलूट कर रही है और तस्लीम कर रही है और खराज तहसीन पेश कर रही है। पाकिस्तान ने जो दहशतगर्दी के खिलाफ किरदार अदा किया, अमरीकी कह लें कि अमरीकी शराकतदार के ज़िमन में। आगे जाके वो ये कहते हैं कि मैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान ने आलमी जंग लड़ी है, मैं पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश करता हूँ। नाज़रीन, कितनी बड़ी बात है। और फिर जब मैं आपको बताऊँगा कि भारत का बयान यहाँ किस तरह से दफन हुआ है इसके बाद। अच्छा, आगे जाके वो कहते हैं कि यानी कि उन्होंने ये बहुत बड़े फोरम पर, अमरीकी फोरम पर ये इजहार ख्याल किया। उन्होंने किससे ख़िताब किया? उन्होंने अमरीकी सेनेट की आर्मड सर्विसेज कमेटी में ये उन्होंने इंकशाफात किए हैं और पाकिस्तान के किरदार को उन्होंने सराहा है और पाकिस्तान को दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ एक इंतहाई इज़्ज़तदार मुल्क करार दिया है जिसने जंग में अहम रोल अदा किया और दुनिया का अमल बहाल करने के लिए वो कहते हैं कि पाकिस्तान ने मरकज़ी रोल अदा किया। वो कहते हैं कि यानी कि जनरल माइकल कुरेला जो अमरीकी सेंट्रल कमांड के चीफ हैं और सरबराह हैं, वो ये कह रहे हैं, वो कहते हैं कि दाश खरासान इस वक्त आलमी सतह पर सबसे सरगर्म दहशतगर्द तंजीमों में शुमार होती हैं। वो ये कह रहे हैं। आगे चल के वो कहते हैं कि पाकिस्तान एक गैर मामूली इंसदाद दहशतगर्दी शराकतदार के तौर पर उभर कर सामने आया, जनरल कुरेला कह रहे हैं। आगे जाके वो कहते हैं कि एतराफ़ मैं करता हूँ। उन्होंने कहा कि मैं अमेरिका के सेंट्रल कमांड के सरबराह के तौर पर एतराफ़ करता हूँ
کیا اعتراف کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ قریبی انٹیلیجنس تعاون کے نتیجے میں داعش خراسان کے درجنوں دہشت گردوں کو ہلاک اور گرفتار کیا گیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے کہ امریکہ سلوٹ کر رہا ہے، اور اس کا جیسے ہمارا ناظرین، جیسا ہمارے مسلح افواج کے چیف ہیں اور ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں، ایسا ہی عہدہ جو ہے وہ امریکی سینٹرل کمانڈ کے جو جرنیل ہیں اس کے پاس ہے، انہوں نے اعتراف کیا ہے۔ آگے جا کے وہ کہتے ہیں کہ ان کی گرفتاریوں میں تنظیم کے کم از کم 5 انتہائی مطلوب رہنما بھی شامل ہیں۔ جنرل کریلا کہہ رہے ہیں کہ دنیا کے امن کو جن دہشت گرد ان 2 تنظیموں سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان سے خطرہ تھا، ان کو بھی ہم نے پاکستان کی مدد سے گرفتار کیا انٹیلیجنس سپورٹس کی وجہ سے۔ آگے جا کے وہ کہتے ہیں کہ پاکستانی حکام نے انٹیلیجنس شیئرنگ کے ذریعے امریکہ کو کئی اہم کامیابیاں دلائیں۔ وہ یعنی کہ کتنی بڑی بات ہے، یہ بھی انڈیا کے منہ پہ جوتا ہے، اور تھوک دیا امریکہ نے انڈیا کے منہ پر کہ تو جھوٹا ہے، اور پاکستان کے خلاف جھوٹے پراپوگنڈے کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کو جو کامیابیاں ملی ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں، پاکستان کا اس کا مرکزی رول ہے، اور پاکستان کو وہ سلوٹ کرتے ہیں۔ ان کامیابیوں میں اپنے گیٹ بم دھماکے کے ماسٹر مائنڈ جعفر کی گرفتاری اور اس کے حوالگی شامل ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو ایک گیٹ بم دھماکہ تھا، اس کا جو ماسٹر مائنڈ جعفر تھا، اس کی بھی جو گرفتاری ہے پاکستان کی انٹیلیجنس رپورٹس اور ان کی جو ان کے ساتھ شیئرنگ تھی اس کے نتیجے میں ممکن ہوئی۔ اچھا، آگے جا کے وہ پھر اعتراف کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس گرفتاری کے جعفر کو جو ماسٹر مائنڈ تھا اس دھماکے کا، اس کو گرفتار کرنے کے لیے امریکہ پورا ناکام ہو گیا، امریکی انٹیلیجنس فیل ہو گئی، اور اس میں پاکستان نے مدد کی۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے جو ہے وہ جب اس کی گرفتاری سے قبل پاکستان کے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کا وہ ذکر بھی انہوں نے اس بڑی محفل میں کیا، بڑے اجلاس میں کیا۔ امریکہ کی یہ سب سے بڑی کمیٹی ہے افواج کی اور امن و امان قائم رکھنے کی۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کے فوری بعد جنرل عاصم کا کہ انہوں نے خود طلاع دی کہ یہ اپنا ملزم پکڑ لو فلاں جگہ ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے، یعنی کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کو کچلنے والا ملک ہے، اور امریکہ جو ہے ان بیانات کے بعد بھارت کے منہ پر تماچا۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ پاکستان محدود مگر مؤثر انٹیلیجنس معلومات کے تبادلے کے ذریعے داعش خراسان کے خلاف کارروائیاں جاری رکھے گا، امریکہ کا ساتھ دے گا اور امریکہ ان کا ساتھ دے گا۔ اس وقت یہ دہشت گرد گروہ پاکستان اور افغانستان کی سرحدی پٹی میں سرگرم ہے۔ یہ جو دو تنظیمیں کہہ رہے ہیں کہ وہ یہاں پہ موجود ہے، اور پاکستان کی شراکت داری انسداد دہشت گردی کے عالمی تناظر میں انتہائی اہم اور مؤثر ثابت ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2024 کے آغاز میں اب تک پاکستان کے مغربی علاقوں میں 1000 سے زائد دہشت گرد حملے ہوئے۔ جنرل کہہ رہے ہیں کہ پاکستان دہشت گردی کا شکار ہے۔ ان حملوں میں تقریباً 700 سیکورٹی اہلکار اور شہری جان بحق اور 2500 زخمی ہوئے۔ جنرل کریلا آگے کہتے ہیں پاکستان فعال دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ داعش خراسان کمزور ہو چکی ہیں اور اس کی سرگرمیوں میں کمی آ چکی ہے۔ جنرل کہہ رہے ہیں اس بنیادی وجہ حالیہ مہینوں میں انہیں پہنچنے والا بھاری نقصان ہے۔ یعنی کہ آگے جا کے کہتے ہیں کہ ہمیں پاکستان اور بھارت دونوں کے ساتھ تعلقات رکھنا ہے۔ یہ کمال ہے، انڈیا حالانکہ چاہتا ہے کہ نہ پاکستان کے ساتھ تعلق ہوں۔ اچھا، انہوں نے کہا کہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی ایسا دو ٹوک فیصلہ ہے کہ اگر بھارت سے تعلق ہو تو پاکستان سے نہیں ہو سکتا۔ اور یہ ناظرین، یہ جنرل مائیکل ہیں جو سینٹرل کمانڈ ہے امریکہ کی، وہ اعتراف کر رہے ہیں پاکستان کی کامیابیوں کا، اور دنیا وہ کہہ رہے ہیں کہ امن جو ہے وہ پاکستان کی کوششوں کے نتیجے میں جو ہے وہ ہوا، اور دہشت گردی جو ہے وہ کچلی گئی پاکستان کے تعاون کی وجہ سے۔ اور اس سے جو بھارت بار بار پاکستان کو دنیا میں یہ ولولہ کرتا ہے، شور کرتا ہے کہ پاکستان دہشت گردوں کی مدد کر رہا ہے، لیکن جنرل کریلا اس سے پہلے جو امریکی صدر ہیں انہوں نے اعتراف کیا تھا پاکستان کی کوششوں کا امن قائم کرنے کے لیے، دہشت گردوں کو کچلنے کے لیے۔ اس سے جو ایک نام نہاد اور جھوٹا بیانیہ جو ہے بھارت نے سری نگر کے قریب جو پچھلے دنوں حملہ ہوا اور اس کے بعد دہشت گرد کا حملہ ہوا، اس پہ پاکستان کے ڈالنے کی کوشش کی، اس سے بھی وہ ختم ہو جاتا ہے اور بھارت کا بیانیہ دفن ہو گیا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اور افواج پاکستان حکومت زندہ باد۔